अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 178 और 179 की जो तफसीर बयान करेंगे, बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 178। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, उनके ऊपर किसास फर्ज कर दिया गया है, यानी कातिल से कत्ल का बदला लेना फर्ज है, लाजिम है, ये ईमान का तकाजा है। फिल कत्ला, अब इसके आगे है ना आयत में, फिल कत्ला मकतूल को, क्यों? क्योंकि इस्लामी जान की एक हुर्मत है, क्योंकि इस्लामी जान की एक हुर्मत है। और फिर क्या है इसके आगे में, अल हुर्री सूरतुल माइदा में बताया गया है कि अगर किसी नफ्स को बगैर नफ्स के यानी बगैर बदले के या फिर फसाद के जो है ना के एवज कत्ल करने के बजाय वैसे ही कत्ल कर दे तो इंसान के जानों का कत्ल ऐसा है गोया तमाम इंसानों का कत्ल, यानी कि एक इंसान को कत्ल करना तमाम इंसानों के कत्ल के बराबर है। इसलिए सबसे पहले काबिल ने सबसे पहले कत्ल किया था, तो दुनिया में जितने भी कत्ल होंगे उन सब का एक हिस्सा गुनाह उसके सिर होगा, क्योंकि उसने क्या किया था कि उसने हुर्मत का ये रिश्ता तोड़ा था। तो यहाँ गोया है कि बदला लेना फर्ज है, इल्ला ये कि जो है ना, इल्ला ये कि दियत का मामला हो जाए, यानी कि किसास जो है ना, जान के बदले जान, कत्ल करना भी है और औज़ा के बदले में औज़ा भी है। यानी कि अगर कोई शख्स किसी को जानबूझकर जख्मी करता है तो उसके बदले में उसको वैसा ही जख्म दिया जाएगा। कोई किसी का जो है ना दांत तोड़ता है तो उसका दांत ही तोड़ा जाएगा, और किसी का जो है ना हड्डी टूटता है तो उसकी भी हड्डी तोड़ा जाएगा। यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर सारे जुरूह की बात नहीं है की जा रही है कि इस आयत में सिर्फ बात हो रही है कि मकतूल की, यानी कि मर्डर के केस की, कि अगर कोई किसी को कत्ल कर दे तो उसका बदला लाजिम है। कैसे कि अल हुर्रु बिल हुर्री, यानी आज़ाद बदले आज़ाद की। अगर किसी आज़ाद शख्स ने किसी आज़ाद को कत्ल किया है तो बदले में वो ही जो है ना कातिल की पकड़ा जाएगा, आज़ाद पकड़ा जाएगा, उसी को मारा जाएगा। तो अरबों का जो है ना तरीका ये था कि अगर कोई जो है ना शरीफ को कत्ल करता है तो बदले में किसी गुलाम को कत्ल कर दिया जाता था। आज़ाद कत्ल करेंगे तो आज़ाद ही मारा जाएगा, ख्वा उसका जो है ना उसका शर्फ, इज्जत और इल्म और मर्तबों कितना ही बड़ा क्यों ना हो, उसकी इज्जत, उसका शर्फ, उसका इल्म कितना ही मर्तबे में बड़ा क्यों ना हो। वल अब्दु बिल अब्द, यानी गुलाम के बदले गुलाम, यानी गुलाम ने गुलाम को कत्ल किया तो बदले में वो ही गुलाम मारा जाएगा। आज़ाद को नहीं पकड़ेंगे, कोई आके ये नहीं कहेगा कि तुम्हारा गुलाम था, बदले में मैं तुम्हें पकड़ रहा हूँ, ये नहीं होगा। यानी कि वल उनसा बिल उनसा, और औरत के बदले, यानी कि अगर औरत ने कत्ल किया है तो औरत को ही पकड़ा जाएगा। अगर मर्द ने औरत को कत्ल किया तो मर्द बदले में, यानी कि मर्द ने औरत को कत्ल किया है तो बदले में मर्द पकड़ा जाए, क्योंकि मर्द ने कत्ल किया है। असल मुराद यहाँ ये है कि जो कातिल है, यानी अगर तीनों को ये ले ले, यानी कि अल हुर्रु बिल हुर्री, अल अब्दु बिल अब्दी, बिल वल उनसा बिल उनसा, के जो है ना कातिल आज़ाद हो या गुलाम हो, औरत हो या मर्द हो, जो भी हो उसी पर सज़ा लाजिम होगी, कोई और किसी का बोझ नहीं उठाएगा। फमन उफिया लहू, आगे की आयत में है कि फमन उफिया लहू, तो फिर जिसको मुआफ़ कर दिया जाए, यानी कि कातिल को, यानी कि कत्ल साकित कर दिया गया, यानी कि मुआफ़ करने से मुराद क्या है कि किसी को मुआफ़ करना, कातिल को क्या मुआफ़ी है, जिसको कत्ल ना किया जाए, यानी कि बदले दियत ले लिया जाए।
دیت لے لیا جائے اس سے، یا پھر معاوضہ لے لیا جائے، یعنی کہ بالاخی ہی اس کے بھائی کی طرف سے، یعنی کہ مقتول کے وارث مراد ہیں، یعنی کہ ایک شخص جو مارا گیا اس کے 5 بیٹے تھے، وہ کیا ہے کہ اس کے وارث، اگر یہ وارث کہتے ہیں کہ ہم جان نہیں لیتے تو اس شخص کی وہ ہمیں اس قتل کا معاوضہ دے دے ہمارے باپ کا، یعنی کہ ان کے جو اگر کسی کے باپ کو مارا ہے تو اس کے بدلے وہ معاوضہ مانگے، ان کے وارث، ان کے بیٹے، یعنی کہ دیت دے دے، تو ایسا کر سکتے ہیں۔ اگر ان میں سے ایک بھی بھائی یہ کہے تو پھر سب کو اسی پر راضی ہونا پڑے گا، یعنی جب تک جو ہے نا جب تک متفق نہ جان لینے کے یعنی کہ جب تک جان نہیں لی جا سکتی، جب تک کسی کی جان نہیں لی جا سکتی، جب تک سب کی رائے نہ ہو۔ اگر ان میں سے ایک بھی یہ کہہ دے کہ ہم دیت کے بدلے ہم جو ہے نا معاوضہ لے لے تو ایسا کیا جا سکتا ہے، تو اس آیت نے بتایا۔ اور اسی طرح صورت میں یہاں معافی کی صورت کہا گیا ہے، اور پھر شیئن یعنی کہ کوئی بھی چیز، کچھ بھی اینی تھنگ، یعنی کہ یہاں پہ کیا ہے اس آیت میں فتباؤن تو اتباع کرنا ہے، پیروی کرنا ہے، دیت کے پیچھے جانا ہے، وارثوں کو کیا کرنا ہے کہ دیت کے پیچھے جانا ہے، پھر بالمعروف بھلے طریقے سے، یعنی کہ مثال زید نے، جیسے ایک مثال پہ کسی کا بھی نام آپ لے لیں، جیسے زید نام ہے کسی لڑکے کا اور ایک لڑکے کا نام بکر ہے، تو زید نے بکر کو قتل کر دیا، تو قاتل کون ہے؟ زید ہے، یعنی کہ مقتول کون ہے؟ بکر، یعنی کہ جو قتل کیا گیا وہ مقتول ہے، مرڈر اس کا ہوا ہے۔ اب بکر کے آگے جو ہے نا آگے 5 بیٹے ہیں اور یہ اس کے وارث ہیں، ان میں سے ایک بیٹے نے کہا کہ زید کو قتل نہیں کرنا، زید ہمیں دیت ادا کر دے، بات جو ہے نا ڈن ہو گئی، تو طے ہو گیا، تو معاملہ آپس میں ایک دوسرے سے کیا ہو گیا؟ نیگوشیٹ کر لیا، یعنی کہ اب کتنی دیت دی جائے، یعنی کہ بالمعروف، یعنی بھلے طریقے سے، معروف طریقے سے، اور معروف کیا ہے؟ یعنی کہ جس علاقے میں وہ رہتے ہیں وہاں کا جو قانونی دیت ہے اس کی قیمت اس ملک کے دستور میں جو ہے نا مقرر ہے، تو اس کے مطابق یا پھر اس سے زیادہ نہیں جتنی وہاں کی جو ہے نا یہ ہے اسی حساب سے ہمیں دیت لینی ہے، جو چیز وہاں پہ مقرر ہے اس سے زیادہ ہم نہیں لے سکتے، تو پھر یہاں پہ بتایا گیا ہے اس سے زیادہ نہیں۔ پھر معروف کیا ہے کہ اس ملک کے قانون کے مطابق ایک جو ہے نا ریزنیبل ریٹ پر وہ لیا جائے، یعنی کہ بکر کے جو بیٹے ہیں وہ زید پہ زیادتی نہ کریں، زیادہ کا مطالبہ نہ کریں، فالو اپ کو اچھے طریقے سے کریں، فالو اپ کیا ہے؟ اچھے طریقے سے کریں، یا یہ کہ یہ احسان نہ جتائے کہ ہم نے تو تمہیں معاف کر دیا تھا اور اب تم ایسے اور ویسے ہو، معاف کر دیا یعنی کہ جان بخشی کر دی تو بس کر دی، اب بھلے سے آگے چلو، بار بار احسان مت جتاؤ۔ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بالحسن یہاں پہ کیا ہے؟ بِإِحسان، اس آیت میں کیا بتایا گیا ہے آگے؟ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحسان، اور ادا کرنا ہے اسے احسان کے ساتھ۔ یہ ادا کون کرے گا؟ زید، جس نے قتل کیا۔ الہی سے مراد کون ہے؟ زید، یعنی کہ بکر کے بیٹے کو دیت ادا کریں گا، کس طریقے سے؟ احسان کے ساتھ، بہت اچھے طریقے سے، تنگ نہیں کرے گا، اس کو تنگ نہیں کرے گا، جو ہے نا جو دیتے ہیں، جو ہے نا طے ہو گیا ہے، جتنا مال طے ہو گیا ہے اس کو وہ بہت احسان مندی کے ساتھ جا کے لوٹائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ مقتول کے وارثوں نے اس پہ ایک احسان کیا ہے، اب وہ اس احسان کو مانے۔ کتنا خوبصورت طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ ایکسٹریم کیس میں بھی یہی اصل میں صبر ہے، کہ ایکسٹریم کیسز میں بھی تم آپس میں معاملہ کر رہے ہو تو کیا ہے؟ لڑو جھگڑو مت، شور ہنگامہ مت کرو، ایک دوسرے پہ زیادتی نہیں کرو، ایک دوسرے کو باتیں مت سناؤ، پیروی کرنے والا بھی مقتول کے وارث بھی
حوصلے سے معاملہ کریں، حدود کے اندر رہیں. قاتل بھی اب احسان مند ہو، اس کی جو ہے نا اس کی نظریں جھکی ہوئی ہوں. جو ہو گیا سو ہو گیا، اگلا راستہ جو ہے وہ کیا ہے؟ پھر زندگی کا سفر شروع کرے. لیکن اس کے برعکس ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ دونوں فریق ایک دوسرے کے اوپر زیادتی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ پلے کر رہے ہوتے ہیں اور دھوکہ دیتے ہیں. تو اس کا آگے ذکر آ رہا ہے، اس کا کیا ہے؟ آگے ذکر آ رہا ہے. ذالکا، یہ چیز کون سے قتل کے بجائے یعنی کہ مالی معاوضہ. ذالکا سے مراد یہاں معافی اور دیت ہے. یہاں پہ کیا ہے؟ ذالکا سے مراد معافی اور دیت. اور تخفیفن یعنی کہ آسانی کرنا ہے، سمجھوتا کرنا ہے. سمجھوتا من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے. ورحمتن اور رحمت ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے. ربکم سے مراد یہاں پہ نا کون ہے؟ یہاں مراد مسلمان ہے، یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی کہ اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے ساتھ تمہارے رب نے بڑی جو ہے نا آسانی پیدا کر دی ہے ان کی، کیونکہ تم سے پہلے گزری ہوئی جو ہے نا قوموں پر مشکل تھی. کیا مشکل تھی؟ کہ یہود کے لیے قصاص واجب تھا، وہ دیت نہیں لے سکتے تھے. لیکن نصارہ کی جو ہے نا شریعت میں نصارہ کے یہاں کیا تھا؟ معاف کرنا لازم تھا. قصاص یا دیت نہیں تھی، دونوں ہی مشکل میں تھے نا. تو مثلا اگر کسی نے قتل کر دیا تو وارثوں کے پاس کوئی اختیار نہیں کہ وہ معاف کر سکے. یا پھر کہا تھا کہ یہود کے یہاں اور نصارہ کے یہااں کیا کہ اگر کوئی قتل کر دے تو تم بدلہ نہیں لے سکتے، مال نہیں لے سکتے، تو معافی کرنا ہوگا. تو اب یہاں مقتول کے وارثوں کو کسی بھی طرح کمنشیٹ کا جو ہے نا کیا جا رہا ہے. تو صرف معافی کرنا ہو تو یہ چیز دل پہ بہت بوجھل ہے. کیا ڈال دیا بوجھ، یعنی کہ اللہ نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم سے بوجھ ہٹا دیا اور تمہارے لیے کیا کر دیا؟ آسانی کر دی. اور رحمت ہے کیا کہ قتل سے بچ گیا ایک شخص اور دیت پہ معاملہ طے پا گیا. کتنا احسان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. فمن تو جو کوئی سے مراد قتل یعنی کہ زید یا مقتول کے وارث یا بکر کے بیٹے اعتدا یعنی کہ زیادتی کرے، ان میں سے جو بھی کوئی زیادتی کرے گا بعد ذالک، اس کے بعد یعنی کس کے بعد؟ کہ بات طے ہونے کے بعد، معافی نامے کے بعد، راضی نامے کے بعد، دیت طے ہونے کے بعد، یعنی کہ لین دین کا فیصلہ ہونے کے بعد، یعنی کہ فلہ عذاب علیم، تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے. اگر کسی نے اب زیادتی کی تو پھر سخت سزا ملے گی. قاتل کی زیادتی کیا ہو سکتی ہے؟ کہ وہ دیت نہ دے اور کہیں بھاگ جائے. قتل بھی کر دیا اور روح پوش بھی ہو گیا اور کچھ بھی نہیں ہوتا. یعنی کہ مثلا زید بکر کو قتل کیا اور زید پکڑا گیا، اس نے ریکویسٹ کی کہ مجھے معاف کر دو، میں اتنا مال دے دیتا ہوں. تو وارث جو ہے نا مان گئے تو دے دو، اور جب مال دینے کی باری آئی تو وہ کہیں چھپ گیا. یہ کیا ہے؟ کہ زیادتی ہے، یعنی کہ مقتول کے وارثوں پہ زیادتی ہے. دوسری طرف مقتول کیا زیادتی کر سکتے ہیں؟ کہ دیت بھی لے لی اور موقع پا کے اڑا بھی دیا. یہ نہیں، یہ ہے زیادتی، یعنی کہ عہد سے پھر گئے، یعنی کہ وعدے سے پھر گئے. تو پھر جو ہے نا پھر کیا ہو گیا کہ پچھلی آیت میں بتا دیا گیا ہے نا کہ کیا ہے یہ بھی ایک عہد تھا کہ اس عہد کو توڑا. تو بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بہترین اصول دیا ہے، خوبصورت حال جو ہے نا بتا دیا ہے کہ بہت سے جو ہے نا مشکلاتوں کو جو ایسے کیسز کے بعد پیدا ہوتے ہیں. اور یہ جو بات کی گئی ہے نا کہ فمن اوفیا لہو، یعنی کہ من اخیہ شیء، یعنی کہ بھلے قاتل بھی ہو جائے لیکن خون کے
रिश्ता नहीं, लेकिन खून का रिश्ता नहीं जाता। ख्वाह लड़ाई हो सकती है, एक दूसरे से ज्यादती हो सकती है, हत्ता कि कत्ल भी हो गया दूसरे के हाथ, लेकिन उम्मत का रिश्ता नहीं जाता। दीन का रिश्ता मजबूत रिश्ता है। लेकिन हमारे यहाँ अमली तरीका क्या है कि कोई कत्ल तो दूर की बात है, कोई एक बात कर दे तो दूसरे की क्या है शक्ल तक नहीं देखते हैं, तो मैयत के ऊपर भी नहीं जाते कि हम उनसे बातें नहीं करें, उनके यहाँ से हमारा झगड़ा है। तो दीन का रिश्ता तो क्या, खून का रिश्ता भी ख़त्म करके रख देते हैं। ये कैसा दीन है, ये कैसी दीनदारी है, यानी कि दीन क्या सिखाता है? सब्र व तहम्मुल, माफ़ कर देना, दरगुजर करना, दूसरे की ज़्यादती के बावजूद उसके साथ अच्छा सलूक करना। तब वक्त गुजरता है, तब क्या है ज़िंदगी आसान होती है, और कि हम दुनिया में नो प्रॉब्लम बन के रहें। और कुछ लोग की आदत होती है ना कि आउट ऑफ जो है ना नथिंग, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम निकाल लेते हैं, और हर चीज़ में से जो है ना कीड़े निकालते रहते हैं, कि अपनी भी दूसरों की भी ज़िंदगी के हराम किए रहते हैं। तो इस चीज़ से बचना बेहद ज़रूरी है। दीनदारी का तकाजा क्या है? दीनदारी का तकाजा है कि इंसान इन सब चीज़ों पर पाबंदी करे। अब उसके आगे ये वजह बताई जा रही है आयत नंबर 179 में, वलकुम फिल किसासी हयातुन या उलिल अलबाब, यानी कि और तुम्हारे लिए किसास में जिंदगी है, अकल वालों लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच सको। किसास क्यों फर्ज किया गया, बदला लेने का क्यों कहा गया है? क्योंकि इससे मजीद फितना फसाद का दरवाज़ा बंद हो जाता है। बज़ाहिर देखने में तो ऐसा लगता है कि एक जान गई और एक की जान और ली जाए तो उससे ज़िंदगी नहीं, वो तो मौत है। लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं नहीं, इसमें ज़िंदगी है, उससे मौत नहीं है। क्यों? क्योंकि कातिल को पकड़ना, कातिल को रखना, कातिल को सजा देना, ये या उससे मुआवजा लेना, उसको आइंदा के लिए कत्ल से रोकना है। वरना जो शख्स एक दफ़ा किसी का खून से हाथ रंग ले तो उसकी क्या हो सकती है कि उसकी झिझक जो है ना खुल जाती है, क्या उसकी हया ख़त्म हो जाती है, डर निकल जाता है। लेकिन अगर उसे सज़ा मिले, चाहे सज़ा उसकी जान लेने की शक्ल में हो या फिर उसके माल देने की शक्ल में हो, तो उससे न सिर्फ उसको खुद बल्कि दूसरों को भी इबरत मिलती है कि अगर ऐसा किया तो अंजाम ये होगा। फिर इंसान दूसरे इंसान भी सहम जाएंगे, डर जाएंगे, कत्ल करने से उसके हाथ रुक जाएंगे। कि जब इंसान को ये पता हो कि किसी को मारने से मुझे भी मारा जा सकता है, तो किसी का कत्ल मेरा अपना कत्ल हो सकता है, तो फिर वो सोच समझ के हाथ बढ़ाएगा। और इससे क्या होगा कि आइंदा बहुत से लोग कत्ल होने से बच जाएंगे, और इस तरह मुआशरे के अंदर कत्ल व गारत के बजाय जिंदगी आएगी। एक और चीज़ ये भी है कि अगर किसास का कानून ना हो, तो जब किसी के बाप को मार दिया जाए या फिर किसी के बेटे को मार दिया जाए, फिर उसका हाल क्या होता है कि अंदर इंतकाम की एक आग होती है, गैज़ो गज़ब और गुस्सा होता है। अगर उसको सप्रेस कर दिया जाए तो उसका कोई भी वे और आउट ना रखा जाए, यानी कि सब्र का ये मतलब नहीं है कि दूसरों को उसको जो है ना हक ही ना दिया जाए, उसका हक उसको दिया जाए। अगर उसको सेप्रेस किया जाएगा तो उसको उसके हक जो है ना उसको नहीं मिलेगा, उसका हक उसको नहीं मिलेगा, और फिर क्या होगी कि तबरीकारी का दरवाज़ा क्या होगा, खोलेंगे। यानी कि अपनी आँखों से ऐसी चीज़ नहीं देखी न्यूज़ में या फिर सुनी कि एक शख्स को कत्ल करने के नतीजे में कितने लोग कत्ल होंगे, कबीलों के कबीले भी जो है ना, और एक सिलसिला चल पड़ेगा। ख़ास तौर पर उस कॉन्टेक्स्ट में जो है देखिए कि जब मदीना में ख़ास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमद से पहले जंगे बुआस हुई थी, तो दो भाई थे औस और खजरत। उनसे क्या हुआ कि उनमें आपस में पानी पे जो है तनाज़ा हुआ और कत्ल का सिलसिला शुरू हुआ। फिर उनके बच्चे और उनके ख़ानदान जो है ना अरसाए दराज तक उनके दरमियान ये जंग जारी रही। और अब अरबों के यहाँ पामाल की बात थी कि छोटी छोटी बातों पे क्या करते थे, लड़ पड़ते थे, और फिर ये नहीं होता था कि एक के बदले एक को कत्ल किया जाता। यानी कि कातिल
कातिल यानी कि क्या उसको उसके बच्चे यानी कि पूरे पूरे खानदान को भेंट चढ़ा दिया जाए, पेट चढ़ा दिया जाता था। उन सब चीज़ों का ये यहाँ जिक्र किया गया है कि हद जो है ना, हद इत्तेदाल के अंदर रह के अपना बदला ले सकते हैं, उसके आगे नहीं जा सकते। और दूसरी तरफ ये है कि इससे तबरीक कारी का दरवाज़ा बंद किया गया कि उनकी जब किसी मुआशरे में ये पता हो के बदला क्या है, बदला नहीं लिया जाएगा, कोई कातिल को ढूंढ नहीं सकता। यानी कि जो है ना, जैसे बैंकों में कोई जैसे लूटने के लिए आता है और हम अगर बोल दे कि उनका बदला नहीं लिया जाएगा, उनको नहीं पकड़ा जाएगा, बैंकों में आते हैं ना, लूट करके निकल जाते हैं। तो बड़े कत्ल बड़े कत्ल हो या छोटे कत्ल हो या सियासी लीडर कौन कितने कत्ल कौन क्या है कि कौन कितने कत्ल हो चुके हों, कौन बच्चा है, बेशुमार किसी एक के भी कातिल को जो है पकड़ के क्या कर सकते हैं, सजा दी गई है। तो कोई एक भी सामने आया है, यानी कि नतीजा क्या है कि जो भी मामला आगे बढ़ रहा है ना, कि अभी जो है ना, जैसे एक लेटरी का कत्ल हुआ है कि उससे एक कत्ल में क्या हुआ कि फसाद फितना हुआ है। और आप उस नुकसान को गिन नहीं सकते, सिर्फ एक शख्स को कत्ल करने में हुआ है। अगर ये ऐसी जगह होता, अगर ये पता होता कि ऐसे जो है ना, ऐसे मामला लिखाए जहां पकड़ते हैं तो कातिल को उड़ा देते हैं, यानी कि उनके सामने इबरत के लिए नतीजा क्या होता कि साल में उंगलियों पे गिना जा सकते कि कत्ल और कोई ऐसी तबरीकारी या फिर कोई ऐसी हंगामाबाजी नहीं है, अमन है, जिंदगी है ना। कि देखिए कि अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं कि इस बदले लेने में तुम्हारी जिंदगी है, अमन है। जिंदगी से मुराद यहाँ सिर्फ ये जिंदगी ने, इससे पूरी फिजा यानी कि मुआशरे की बदलती हुई फिजा। एक और चीज़ यहाँ याद रखिए कि कत्ल का बदला इसका जो है ना, इत्तलाक अलैकुम जो यानी कहा गया है ना कि या फिर यहाँ पे कहा गया या युहल्लदीना कुतिबा अलैकुम, तुम सब पर, यानी कि यह हुकूमत की जिम्मेदारी है। जो ये हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं कि उनकी जिम्मेदारी सिर्फ उतनी है कि वो जो है ना रूटीन को फॉलो कराए, वरना मामला कौन करेगा, आपस में कातिल मकतूल की जो ना फैमिलीज है वो बैठ के इस मामले को तय करेंगी, यानी कि उनकी अपनी जिम्मेदारी डाल दी गई है। लेकिन हुकूमत जो है ना मेक श्योर करेगी कि किसास हो गया या नहीं हुआ, किसास यानी कि बदला हो गया या नहीं हुआ, या फिर दियत हुई या फिर और जो है ना कातिल भाग तो नहीं गया, या फिर किसके साथ ज्यादती तो नहीं हुई, तो वो ज्यादती को रोकेगी, वो ज्यादती को क्या करेगी, रोकेगी। वरना ये मकतूल के जो है ना वारिसों के हक पर जो है ना इख्तियार दे दिया गया, कोई और उनके बदले में फैसला नहीं कर सकता। यानी कि हुकूमत ज़बरदस्ती ये फैसला नहीं करेगी कि अच्छा तुम कत्ल तलब नहीं करो, यानी कि इसका बदला सिर्फ दियत ले लो, नहीं, कोई मजबूर नहीं कर सकता वारिस को कि वो जो है ना पैसे ले ले, फिर वो माफ़ कर दे। अपने दिल से वो करना चाहे तो वो ज़रूर कर दो, ठीक है ना। तो किसी को कत्ल करना ये तो बड़ी जो है ना दूर की बात लगती है अमल करना, हालांकि ये ईमान का तकाजा है। यानी कि ख्वातीन से जुड़ी एक बात यहाँ पे है कि औरतों से जुड़ी एक बात है कि कुछ जो ना माएँ ऐसी जालिम होती हैं कि वो अपने बच्चों को जो है ना अबॉर्ट कर देती हैं, अपने पेट में ही मार देती हैं। ये भी कत्ले नफ्स है कि जिस जो है ना जिस फिटेस के अंदर जो है ना जान पड़ गई है और उस जान को लेना क्या है, जुर्म है। यानी कि हमारे पेट में अगर कोई बच्चा है तो हमारी क्या है, हमारी मिल्कियत, वो हमारी मिल्कियत नहीं है, उससे अल्लाह सुब्हान तआला ने दिया है, तो उसका मालिक कौन है, अल्लाह। हमारे पास एक अमानत है, हम उसको अपनी मर्जी से मार नहीं सकते, या फिर बाप उसे अपने मरवा नहीं सकता, या कोई तीसरा उसे ऐसे नहीं कर सकता। तो ऐसे डॉक्टर भी, ऐसे लोग भी, जो कोई भी इन्वॉल्व हो इस काम में, ये भी एक बहुत बड़ा जुर्म है। एक जान को कत्ल करना, तमाम जानों को कत्ल करना है। अगर किसी से ऐसे जो है ना काम हुआ
ہوا ہو تو اس کو کیا چاہیے کہ توبہ استغفار کرے اور اس کے ساتھ ساتھ صدقہ خیرات بھی کرے. کسی کے پیٹ میں بچہ ہو اس کی جان لینا قتل عمد میں آتا ہے، یعنی کہ قتل یعنی خطا میں نہیں آتا، قتل خطا میں نہیں آتا، یا پھر اس پر قصاص واجب ہے یا نہیں، یعنی کہ تو اس سلسلے میں قاتل عمد ہو یا خطا دونوں میں دیت دینا ضروری ہے. یعنی کہ دیت ہرہ ہے، اور یہ ہرہ 5 اونٹوں کی قیمت ہے. تو اس سلسلے میں دیت کس کو ملے گی؟ اس کی سزا عام قاتلوں کے جیسی ہوگی. اس کی سزا کیا ہے؟ عام قاتلوں کی جیسی ہوگی. مانے یہ کام کیا تو اس کو دیت میں سے خود جو ہے نا خود کچھ نہیں ملے گا. جو جان بوجھ کر ایسا کیا ہو اور اگر جان کر کیا ہے تو دیت بھی دے اور استغفار بھی کرے. وہ بھی جرم تو ہے اس پر کوئی دیت نہیں. وہ جرم تو ہے لیکن اس پر کوئی دیت نہیں. تو الحمدللہ ہماری جو ہے نا آیت نمبر 178 اور 179 کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے. تو ہم نے ان آیتوں سے کیا سیکھا ہم نے ان سب آیتوں سے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جان کسی کی بھی لینی ہے تو اس سے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ جو ہے نا آسانی. اگر ہم جیسے ابھی آپ ہی دیکھیں اس زمانے میں کہ جیسے قتل ہو جاتا ہے، مجرم کو ہم پکڑتے بھی نہیں ہیں اور کسی کے گھر کے بیٹے چلے جاتے ہیں. اگر یہ قانون قرآن کے حساب سے جو ہے نا لاگو ہو جائے کہ جس نے قتل کیا اس کو ہی مارا جائے، اس کا ہی اگر ہاتھ اس نے کسی کا توڑا ہے تو اس کا ہی ہاتھ توڑا جائے، اس کی ہی آنکھیں نکالی جائیں، اس کا ہی پیر توڑا جائے، تو اگر دوسرے انسان کے اندر یہ جو ہے نا شیطان جاگے بھی نا تو سہم جائے گا، وہ ڈر جائے گا، وہ رک جائے گا کہ نہیں اس کی سزا تو یہ ملنی ہی ملنی ہے. تو یہ قرآن جو ہے نا قرآن کے حساب سے اگر یہ جو ہے نا لاگو ہو جائے قانون اس طریقے سے تو پھر بہت معاشرے میں کیا ہوگی کہ آسانی ہوگی. لوگ جو ہے نا اس طریقے سے سرے عام جیسے کر کے نکل نہیں جائیں گے اور اپنے آپ کو مطلب پیسے دے کر یہ کر کے کہیں چلے گئے، ایسا نہیں. ان کو ڈھونڈ کر کے نکال کر کے جس نے یہ چیز کی ہے ان کو ہی مارا جائے. ان کے ساتھ کہنا کہ اور بھی جو جن کا کوئی قصور نہیں ہے ان کو وہ سزا نہیں ملے گی. کیونکہ ہم کیا کرتے ہیں آج کل کے معاشرے میں کیا ہے کہ بس جس نے فلانی جگہ سے ہم یہ کرتے ہیں، اس کے جیسے جگہ سے ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ اس جگہ سے ان لوگوں نے مارا ہے تو ہم اس جگہ پہ جا کر اٹیک کرتے ہیں. دس از ناٹ فیئر. قرآن ہمیں یہ نہیں سکھاتا ہے. ہمیں قرآن یہ سکھاتا ہے کہ جس نے مارا ہے اس کو مارو، اس کو ہی مارو. عورت نے مارا ہو تو عورت کو ہی مارو، اس کے گھر کے. مرد نے مارا ہے تو مرد کو ہی مارو، بیٹے نے مارا ہے تو بیٹے کو ہی مارو. ایسا نہیں اسلام سکھاتا کہ آپ جیسے کسی معصوم لوگ اس میں مارے جاتے ہیں نا، معصوم لوگوں کی جان بچ جائے گی. اگر قرآن کا یہ چیز لاگو ہو گیا نا، یہ قانون اگر ہم اس کو اچھی طریقے سے یہ کریں، سمجھ لیں اس بات کو کہ کیا سکھا رہا ہے ہمارا قرآن، تو کتنی بڑی بات ہے اور کتنے فتنے فساد ہونے سے بچ جائیں گے، کتنے معصوموں کی جانیں جو ہے بچ جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو الحمدللہ اس میں بہت باریک سے بات سمجھنے کی ہے اور مختصر سی تفسیر جو مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان و توجہ سے سنیے گا اور ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کے اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو ایک دعا پڑھ لیتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.